बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि छोटे बच्चों को लिखना हम कहाँ से शुरुआत कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसके लिए हम क्या क्या वर्कशीट घर पर बना सकते हैं और किन किन तरीक़ों से हम बच्चों को बहुत आसानी से खुशखती का काम घर पर कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कुछ आपको काम करने होंगे, जिसमें पहला है कि आपको कुछ ब्लैंक पेजेस कोरे कागज़ के ऊपर लाइंस ड्रॉ करने होंगे। ये तो बाद में की बात होगी, लेकिन सबसे पहले तो एक कोरी कापी चाहिए अपने को, ब्लैंक नोटबुक जो मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगी। तो हम देखेंगे कि सबसे पहले एक ब्लैंक नोटबुक में कुछ कलर्स लेकर बच्चे को कहना है स्क्रबलिंग कीजिए। स्क्रबलिंग का मतलब होता है कुछ भी, किसी भी तरीके से बच्चा कलर ले और सिर्फ उसे ऐसे ड्रॉ करे, आड़ा टेढ़ा, ऊपर नीचे, कुछ भी जो उसे हो सकता है वो करे, रॉन्ग करे, राइट करे, कुछ भी कर सकता है बच्चा। तो इस तरीके से हम उसे प्रैक्टिस पहले दिन के लिए इस तरीके से कह सकते हैं। तो बच्चा ये 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, जितने भी दिन करना चाहे उतने भी दिन कर सकता है। वो सिर्फ स्क्रबलिंग करने के लिए उसे कहिए। जितना स्क्रबलिंग कर लेगा उसके हाथों की जो मसल्स है वो उसे ग्रो होगी। बच्चों के हाथ नरम होते हैं, नाजुक होते हैं, इसलिए उनमें लिखने की, कुछ चीज़ को होल्ड करने की, पकड़ने की ताकत नहीं होती। तो इस तरीके से हम एक वैक्स कलर मोटे शेप वाले 40-50 रुपए में जो मिल जाते बड़े, इससे इस तरीके के, उन्हें हम दे सकते हैं और कह सकते हैं कि बच्चे स्क्रबलिंग कर लो। ये पेज देना है और ये करना है, बच्चा खुद ब खुद स्क्रबलिंग करेगा, कहने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्क्रबलिंग 2 से 3, 4, 5, 6 जितने भी दिन आपको करनी है करवाइए, कोई इसमें गलत नहीं होगा। 8 से 10 दिन, 12 दिन, 1 महीना अगर भी बच्चा स्क्रबलिंग करता है, कलरिंग करता है, तो उससे भी मज़ा आएगा और उसके खुद हाथों की मसल्स भी स्ट्रांग बनेगी। इसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट मेथड पे कि हमें बच्चे की हैंड राइटिंग को कैसे सुधारना है। इसके लिए हम यहाँ पर मैंने कुछ ब्लैंक पेपर्स पर ड्रॉ कर लिए पिक्चर्स, लाइंस। इन लाइंस को ड्रॉ करेंगे अगर हम, तो इससे बहुत आसानी से हैंड राइटिंग बन सकती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे, हमने एक पेज के ऊपर स्लिपिंग लाइन ली है, आड़ी लकीर। इस आड़ी लकीर पर बच्चे को कहना है कि ये इस लाइन पे लाइन खींच ले, ड्रॉ टू लाइन खींच ले, इस लाइन पर लाइन खींच ले। इस तरीके से आप ये एक हाइलाइटर है, इस हाइलाइटर की मदद से इन ब्लैंक पेजेस के ऊपर लाइंस ड्रॉ करके बहुत आसानी से आप इसे इरेज भी कर सकते हैं। कोई आपका पेज वेस्ट नहीं जाएगा कि एक बार बना के दे देना है फिर नेक्स्ट दोबारा पेज लेना होगा, नहीं, बल्कि आप इसी पेजेस को रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये स्लिपिंग लाइन होने के बाद हम इसे बच्चे को दे देंगे स्टैंडिंग लाइन। स्टैंडिंग लाइन में फिर बच्चे को कहना है इसके ऊपर बराबर आप इसे लाइन खींचिए। जैसे बच्चा ये लाइन खींचता जाएगा, उसे पेंसिल पकड़ने का तरीक़ा आएगा, वो देखेगा कि ऊपर से, और कहना भी है साथ में कि स्टार्ट, यहाँ से शुरू तो यहाँ पर ख़त्म। यहाँ से स्टार्ट करो बेटे, फिर इस लाइन पे ड्रॉ करो, लाइन पे लाइन खींचो। तो इस तरीक़े से हम बच्चे को एक तो उसे मसरूफ़ भी रखेंगे और दूसरा उसकी तो कि मसल्स को मजबूत भी करेंगे और उसके लिए हैंड राइटिंग का काम भी करेंगे। ये जब हो जाएगा, इसके बाद आ जाते हैं हम थोड़ी सी स्लैंटिंग लाइंस पर। इन्हें क्या कहा जाता है? स्लैंटिंग लाइंस। स्लैंटिंग लाइंस, तो इन लाइनों पे भी बच्चा ड्रॉ करेगा। जैसे जैसे ड्रॉ करेगा तो उसे पता चलेगा सिर्फ यहाँ पे स्टार्ट करना है, यहाँ पर एंड करना है। तो इस तरीके से वो लाइन पर लाइन खींचेगा। फिर हम लेफ़्ट स्लैंटिंग लाइन देंगे बच्चे को। तमाम ये एक्टिविटीज़ अगर आप घर पर कराएंगे तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीम बच्चे की लिखने की जो आदत है वो बहुत ज़्यादा ग्रो अप होगी। लिखने की जो आदत है उसमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगी और बच्चा अच्छे से लिखेगा। जब उसकी राइटिंग एक पहली जमात में जाने तक, अगर आप ये 3 साल से करती है तो पहली जमात के जाने तक वो एक ऐसा लिखेगा आपको यकीन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपने पहले इतनी सारी मेहनत मशक्क़त उस पर कर दी हुई। इसके बाद देखेंगे हम सर्कल्स, हाफ दायरे, आधे दायरे ये लिखने में बहुत मदद करते हैं। अगर आप इनकी प्रैक्टिस पहले से बच्चे को करवाती है तो देखिए
آپ کو بے کی شکل بنانے کے لیے بہت آسانی ہوگی. بے آدھا جیم. تو آپ کیا کرنا ہے، یہ لائنس اس میں آ رہی ہے. یہ تمام لائنس کیوں ہیں؟ کیونکہ اس سے جڑا ہر عدد بنتا ہے، چاہے اردو، چاہے انگلش، چاہے 1 2 3 نمبرز، جو کچھ بھی ہو جائے ان سے ہر چیز بنتی ہے. اگر آپ مراٹھی میں بھی دیکھیں گے تو مراٹھی کے اندر بھی ان لائنس کے ہی تھرو کوئی بھی ورڈ، لیٹر، حرف، شبد سب کچھ اسی سے بنتے ہیں. آ جائے گی ذرا بڑی شکل کی طرف. آپ نے ابھی تک کیا کیا، ایک اسٹینڈنگ لائن دی، ایک سلپنگ لائن دی، سلینٹنگ لائن دی، ہاف سرکلز دیے، آدھے آدھے دائرے دیے، سیدھی لکیر، کھڑی لکیر، یہ سب کچھ دی. اس کے بعد آپ کو اس طریقے کی لائنز پہ ڈرا کرنا ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ ان لائنز کو ڈرا کرنے کے بعد آدھے آدھے دائروں پر لکیریں کھینچنے کے بعد ایک بڑی سی لائن بن جا رہی ہے. ہمیں اس سے مٹانا بہت آسان ہے. اگر ہم اس سے مٹا لیں گے تو یہ بہت ایزی مٹ جائے گی اور آپ کے لیے یہ پیج پھر سے دوبارہ استعمال کے قابل ہوگا. اسے ہم ری یوز بھی کر سکتے ہیں. اس کا بڑا فائدہ یہ ہے. اس کے بعد آ جاتے اس کی ہی الٹی شکل کی طرف. پھر اس کے بعد آ جائیں گے ہم تھوڑی زگ زیگ لائن کی طرف، تھوڑی کراس. پہلے سلینٹنگ لائن لیفٹ والی، پھر رائٹ والی، پھر لیفٹ والی، پھر رائٹ والی، پھر لیفٹ والی، اس طریقے سے. پھر اس کے بعد ہم مکس اپ کر کے بچے کو دیں گے. کیونکہ ہم نے اس کی پریکٹس صرف 1-2 دن میں ہی نہیں لینا ہے. آپ نے کیا کیا، سب سے پہلے کلرنگ کرنے کے لیے بچے کو دیا. اسکربلنگ کر رہا ہے بچہ. پھر اس کے بعد اسکربلنگ کرنے کے بعد اب چھوٹی لائنس پر آنے کے بعد ہم پھر 15 سے 20 دن پریکٹس کرنے کے بعد اسے ایک مجموعی طور پر کیا دیں گے، ایک ساتھ مشق کرنے کے لیے پیج پر کہیں گے. جیسے کہ اس میں الگ الگ لائنس ہے. پھر اس کے بعد چھوٹے ہاف سرکل سے آدھے آدھے دائرے. یہ تمام آدھے دائروں کی اگر پریکٹس ہو جائے گی تو انشاءاللہ تعالی عظیم پہلی جماعت میں آنے تک کے اس کی رائٹنگ بہت اچھے سے سدھر جائے گی. پھر جب ہم اتنی پوری پریکٹس کر لیں گے تو بچے کے لیے محدود کر دیں گے کلرنگ کرنا. جیسے کہ ہم نے پہلے کیا کیا، ایک کورے پیجز پہ دے دیا اور اسے پورا کلر کرنے کے لیے کہا. لیکن اب ہمیں کیا کرنا ہے، اس کے لیے قید کرنی ہے کہ اس دائرے کے اندر ہی کلر کرنا ہے. اس دائرے کے اندر ہی کلر کرنا ہے، باہر جائے بنا. تو بچہ باہر جائے بنا ہی کلر کرے گا تو اسے پتہ چل جائے گا کہ اتنے ہی دائرے کے اندر کلر کرنا ہے. اس کے بعد ہم دوسری شکل دے سکتے، دائرے کے بعد مثلث کی، مثلث. پھر اس کے بعد اسی طریقے سے مربع کی. انہی شکلوں میں اگر کلرنگ کرے گا تو اس کے ہاتھوں کی مسلس اسٹرینتھ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. یہ سب کچھ پریکٹس کرانے کے بعد ہم ایک آ جاتے ہیں ریڈی میڈ پریکٹس بک کی طرف، جو کہ آن لائن بھی اور مارکیٹ میں بھی بہت ایزیلی مل جائے گی. جس سے اس میں کچھ نہیں، سیدھا دیا گیا ہے اور لائنس پہ لائنس ڈرا کرنی ہے. جیسے کہ مثلث سے بنتا ہوا گھر. پھر گھر بنا دیا گیا. اس میں ٹرائنگل ہے، مثلث ہے، مربع ہے، پھر چھوٹے چھوٹے مربع ہے. ایک دم ہی بچے کو الف ب ت یا پھر 1 2 3 ایسے لکھنے کے لیے نہیں کہنا ہے. کیونکہ جب تک بچہ اسے بورنگ چلے جائے گا اور جب تک بچہ انجوائے کر کے نہیں کرے گا تب تک اس کے ذہن میں کچھ بھی نہیں بیٹھے. تو اس طریقے سے ہم پہلے پریکٹس بہت زیادہ اس کی کروائے، پھر اس کے لیے قید کرے، پھر اس کے بعد چھوٹے آنے کے بعد اس طریقے کی بک پر آئے. مثلث کے بعد مربع، اسے ہم کہیں گے اسکوائر. تو یہ الگ الگ طریقے کا ٹیبلز، ماچس باکس. پھر اس کے علاوہ اس میں دیا گیا ہے موبائل فون، ٹی وی، فش، کائٹ، بلون، واچ. تو آپ لوگوں کو ذرا سی بھی یہ ویڈیو یوزفل لگتی ہے تو اسے لائک کرے، شیئر کرے اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسے لگی. محنت کیجئے، محنت کے بغیر کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی عظیم پھر سے ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.